ख्वाजा सराओं के जनाजे को लेकर बड़ी बातें होती हैं कि आपका जनाजा कब अदा होता है, कौन अदा करता है, किधर दफनाते हैं, आपकी कोई फैमिली वाले आते हैं, बहन भाई माँ बाप आते हैं, ये क्या होता है? ये आपकी सिर्फ कम्युनिटी के लोग ही होते हैं? कोई जनाजा जा रहा हो दूर से आप असेस कर सकते हैं ये किसका है, तो उसी तरह ही जाते हैं जो रिलीजन से हो ना। अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह हम लोग मुसलमान हैं, मेरा मुसलमानी तरीके से होगा, मगर मैं जिस इलाके में रहती हूँ मेरे वो अहले इलाका वाला लेके जाएंगे, ख्वाजा सरा तो नहीं साथ जा रहे होते ना, तो इसलिए किसी को क्या पता एक मर्द का है, औरत का है, किसी बच्चे का, ख्वाजा सरा का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एनए न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, इंसान दुनिया में बसते हैं। आज हम आपको एक ऐसी मखलूक से मिलाने जा रहे हैं जिसको मुआशरा गली से गुजरा हो, मोहल्ले से गुजरा हो, मार्केट से गुजरा हो, बड़ी हकारत और अजीब सी निगाह से देखता है। आखिर वजह क्या है? आपको ये भी नाज़रीन बताएं कि मर्द होते हैं, ख़वातीन होती हैं, मगर एक ट्रांसजेंडर भी हमारे माशरे में पाए जाते हैं, ख्वाजा सरा भी पाए जाते हैं, जिनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, जिन पर जुल्म किया जाता है, जबर किया जाता है, या कि बड़ी हकारत और अजीब सी निगाह से उन्हें क्यों देखा जाता है। इसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए, ये हकारत की निगाह को देखने के ख़त्म करने के लिए, इस एलिमेंट्स को ख़त्म करने के लिए नीली राना एक ऐसा ही ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट जिन्होंने दिन रात मेहनत की, जिनके अपने ऊपर भी तशद्दुद हुए, जुल्म हुए, तो उन्होंने आखिरकार अपनी कम्युनिटी के लिए आवाज़ बुलंद करना शुरू की और पाकिस्तान की पहली ट्रांसजेंडर हैं जिन्होंने ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को यूरोप में जाकर भी रिप्रेजेंट किया। सिर्फ एक दफ़ा नहीं, कई मरतबा। आज उन्हीं से जानते हैं कि वो आखिरकार अपनी कम्युनिटी के लिए क्या कुछ इक़दाम कर रही हैं और या क्या कुछ होना चाहिए। हुकूमत आखिरकार क्यों होश के नाखुन नहीं ले रही कम्युनिटी के हवाले से, इनके हवाले से क्यों इनके कत्ल किए जा रहे हैं, क्यों इन पर बेईमाना तशद्दुद किया जा रहा है, क्यों इनको हकारत की निगाह से देखा जा रहा है, आखिरकार क्यों कोटा इनके लिए मुख्तस नहीं किया जाता, या कोई ऐसा प्लेटफॉर्म इंस्टीट्यूट क्यों नहीं बनाया जाता जहां पर ट्रांसजेंडर्स को भी कोई टेक्निकल, कोई हुनर, कोई चीज़ सिखाकर उनसे फ़ायदा हासिल किया जा सके और वो भी अपनी 2 टाइम की इज्जत की रोटी कमा कर मुआशरे में बाइज्जत तरीके से जी सके। अच्छा नीली राना, ये बताइए कि आप सबसे पहले तो यानी कि खुद भी परफॉर्म भी करती रही हैं, उसके बाद कैसे ख्याल आया कि मैं अपनी कम्युनिटी की आवाज़ बनूं? सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नीली राना है और मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ अपनी कम्युनिटी ट्रांसजेंडर के लिए, अब खैर इंसानों के लिए, और रूह खालदा फाउंडेशन की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ। देखिए, हर इंसान किसी न किसी जगह से, किसी न किसी वजह से शुरू करता है। जिस तरह मेरी ज़िंदगी में कुछ प्रॉब्लम आए या कोई मसले आए, जिस तरह हम लोग फंक्शन करते थे लोगों की शादियों पे, तो उसके बाद कुछ वायलेंस ऐसे हुए जो मेरी कम्युनिटी के साथ भी हो रहे थे और मेरे साथ भी कुछ इस तरह के वायलेंस हुए कि फंक्शन में लोग शराब पीते तो बदतमीज़ी करना और गाली गलौच, इस तरह की चीज़ें जो इंसान की ईगो को हर्ट करती हैं और तकलीफ़ देती हैं। तो उसको देखते हुए, क्योंकि मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस था उसी में भी, तो उसको सामने रखते हुए तो बड़ी तकलीफ़ होती थी। तो मैंने कहा नहीं, किसी न किसी लड़ना, तो मैंने लाहौर से कैंपेन स्टार्ट की थी और उसके बाद जाके काफ़ी ज़्यादा पुलिस स्टेशनों को सेंसिटाइज़ किया, क्योंकि पहले तो एप्लीकेशन नहीं लिखी जाती थी, एफआईआर नहीं कटी जाती थी, तो फिर जाके मतलब काफ़ी चीज़ें की बड़ी मेहनत करनी पड़ी और बड़ा स्ट्रगल करना पड़ा। तो फिर जाके लोग जुड़े, कम्युनिटी को मतलब सेंसिटाइज़ किया, दूसरे लोगों को किया जेंडर के बारे में। और मेरा ज़्यादा प्रैक्टिकल वर्क पुलिस स्टेशनों में रहता है, जो वायलेंस के केसेस होते हैं, मर्डर के, रेप के और किसी किस्म का भी वायलेंस, ह्यूमन राइट्स के जो अगेंस्ट होता है, तो मैं उसके ऊपर वॉलंटियर काम है। अच्छा नीली, जैसा कि आपने भी बताया अपनी गुफ्तगू में कि ये जो शराब लोग ड्रिंक कर लेते हैं, अक्सर फंक्शंस में जाते हैं, तो फिर वो इस तरह से कोई छेड़खानी इस तरह की किया या किसी काम के लिए फोर्स करते हैं, तो आपके साथ कोई ऐसा वाक़या जो आज भी आपको याद हो और आपका दिल दहल सा जाता हो, आपके रोंगटे खड़े हो जाते हों? हाँ, ज़िंदगी में एक रात ऐसी थी कि हम लोग किसी फंक्शंस में गए, तो हमारे कोई जानने वाले थे, उन्होंने हमें इनवाइट किया था। तो ऐसा हुआ कि जब वो जिन्होंने इनवाइट किया था कि वो कहीं हमारा वेट करके चले गए, हम लोग लेट पहुँचे, तो वहाँ पे लोगों ने ड्रिंक की थी। एक कह रहा पंजाबी गाने में परफॉर्म करो, एक इंडियन में करो, तो इस तरह से वो लड़ाई झगड़ा हुआ। तो वो बदतमीज़ी हम लोगों के साथ करना शुरू हुए, वो पूरी रात हम लोगों को मारते रहे। हमारे साथ मतलब रेप तो नहीं खैर हुआ, मगर उन्होंने बहुत ज़्यादा मारा और इस तरह जिस तरह किसी चोर डाकुओं को मारते, इस तरह से वायलेंस किया था। कुछ लोगों के जो कम्युनिटी मेंबर थे वहाँ से हम भागी, कुछ लोगों के रेप हो गए। मैं पूरी रात सड़क पे मुझे बालों से घसीटते रहे और मारते रहे। तो बस इस तरह से वो रात एक क़यामत की रात थी, शायद ना भूलने वाली। तो उसको सामने रखते हुए ही तो वो तकलीफ़ उस टाइम याद आती, जब किसी के साथ वायलेंस होता है, तो मुझे वो वाली अपनी रात याद आ जाती है।
کیا اسی واقعے نے آپ کو اس طرف لے آئے ہیں کہ کمیونٹی کی آواز بنی؟ جیسا کہ آپ نے بڑا اچھا الفاظ استعمال کیا، اب صرف میں ایک خاص کمیونٹی کی بلکہ انسانوں کی آواز بن کے جا رہی ہوں آگے کی طرف۔ دیکھیں کوئی نہ کوئی تکلیف ہوتی ہے، آپ اتنی دیر نہیں لڑ سکتے جب آپ اس پروسیس سے نہ گزرے ہوں، کیونکہ میں اس تکلیف سے گزر چکی کہ مجھے پوری رات گھسیٹا گیا، ٹڈے مکے موزر کی بیک سائڈوں سے مارا گیا، پانی کی پیاس تھی نہیں پلایا گیا، تو وہ انہوں نے اس طرح مارا کہ کوئی دشمنی کا مارے ہیں، تو وہ تکلیف یاد آتی ہے جب کسی اور کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہوتی تو اسی کو دیکھ کے تو پھر جنگ شروع ہوئی تھی میری۔ اچھا نیلی رانا، یہ بتائیے گا کہ یہ جو سیکس ورکر ہیں جو اشاروں پہ کھڑے ہوتے ہیں یا اکثر بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ نے کیا کوئی اقدام اٹھایا ہے، کوئی آواز اٹھائی ہے، یا ان کے لیے کوئی ایسا پلیٹ فارم بنایا ہے کہ جہاں پر یہ اب یہ سیکس ورکر نہ بنے مزید آنے والے دنوں میں، یا وہ یہ کام چھوڑ کر ایک پراپر باعزت طریقے سے کچھ روزی روٹی کما سکے؟ دیکھیں صرف ٹرانسجینڈر سیکس ورکر نہیں ہے، وہاں پہ عورتیں بھی ہوتی ہیں سیکس ورکر ہیں، لڑکے بھی سیکس ورکرز ہیں وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں، تو پھر ٹارگٹ ایک انسان کو کیوں کیا جائے یا ایک جینڈر کو کیوں کیا جائے؟ نیلی، یہ ایک آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ لڑکے بھی ہوتے ہیں، تو ان لڑکے اور جو ٹرانسجینڈر ہیں ان کے ڈفرینشیٹ کرنا ہو تو آپ نے کوئی ایسی چیز بنایا، کوئی پیرامیٹرز بنایا کہ جہاں پر لڑکوں کے کپڑوں میں کھڑے ہوتے ہیں، وہ ٹرانس میں اور لڑکوں میں فرق ہوتا ہے، تو وہ لڑکے ہی لڑکوں کے اپنے گیٹ اپ میں کھڑے ہوں گے، مگر ہم لوگ یہ تو کہتے ہیں کہ ایک ٹرانسجینڈر وہ فلانا انسان سیکس ورکر ہے، ہم لوگ کوئی پالیسی نہیں، گورنمنٹ باتیں کرتی ہے، جب بھی میٹنگیں ہوتی ہیں کوئی ایسا جاب کا کوٹا رکھا جائے نا تو پھر پتہ ہوتا ہے کہ چلے جی اس کوٹے میں جاب ہوگی، جب آپ ایکول لوگوں کے لیے رکھیں گے تو پھر کمیونٹی تو پہلے ہی مارجنلائز ہے نا، تو اس کے لیے جاب کے مواقع نہیں ہوں گے، تو اس نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے، مگر ایک چیز میں نے کھائی نہیں ہے، مجھے اس کے ٹیسٹ کا نہیں پتا، مجھے ٹیسٹ تو ایک انسان دوسرا ہی دے رہا ہے نا، مجھے تو نہیں پتا سیکس کے بارے میں، ماں کے پیٹ سے تو کوئی بھی نہیں سیکھ کے آئے گا نا کچھ بھی، دوسرے انسان ہی اس راستے پہ لگاتے ہیں، اگر فار ایگزامپل ایک سیکس ورکر ایک ہاٹ اسپاٹ پہ کھڑی ہوتی ہے، تو اگر اس کو ایک دن کھڑی ہوتی، 2 دن 4 دن 5 دن اس کو کوئی لینے نہیں آتا تو قصور اس کا ہے، جب اس کو کوئی لینے آ رہا تو قصور اس کا زیادہ ہے، کیونکہ وہ اس کی جذباتوں کو خرید رہا ہے، اس کو نہیں، کیونکہ وہ تو مجبوری کے تحت اس نے تو اپنے پیٹ کی آگ بجھانی ہے نا، کھانا ہے، تو اس کو لوگ جس حد پہ گزرنے کو کہیں گے تو وہ تو اسی سے گزر رہی ہے نا، جو اس کو لوگ جس گندگی میں ڈال رہے ہیں تو اس کا قصور نہیں ہے، قصور ہے ہمارے معاشرے کا۔ اچھا نیلی رانا، آخری بات میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ این نیوز کے پلیٹ فارم سے آپ سرکار سے کیا کہنا چاہیں گے اپنی کمیونٹی کے حوالے سے؟ دیکھو جس طرح بہت ساری چیزیں دوسرے لوگوں کے لیے بھی، ابھی تو خیر ہمارے دوسرے لوگوں کو بھی نہیں مل رہی، تو کمیونٹی تو بڑی تھوڑی بہت لمبی چوڑی بات ہے، مگر ہم پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسے مواقع ہونے چاہیے جو جاب کے، جو سیکھنے کے یا کوئی اسکل سیکھنے کے، کمیونٹی کو ان چیزوں میں انوالو کریں گے تو وہ چیزیں کم ہوں گی نا، ریشو کم ہوگا نا۔ کیا کہتے ہیں کہ کوئی ٹیکنیکل پلیٹ فارم بنا دیا، کوئی انسٹیٹیوٹ بنا دیا جائے؟ بالکل، جگہ کا بغیر میں چھوٹے پہ الگ نہ بنائیں، دوسرے لوگوں میں انوالو کر لیں، تو پھر وہ فاصلہ بھی ختم ہو جائے گا نا، جب ہم کسی اور انسان کے ساتھ بات کریں گے، کام مل کے کریں گے، تو وہ جو فوبیا ہے ٹرانس کا، وہ فوبیا ختم ہو جائے گا۔ تو اگر الگ کہیں گے نا، الگ چیزیں کرے، الگ یونیورسٹی بنا دے، الگ اسکول بنا دے، وہ ایک رانگ چیز ہے، تو پھر تو الگ رکھے، تو الگ تو 70 سال سے ہی ہیں۔ نیلی رانا، ہمارے معاشرے میں ٹرانسجینڈر کے خواجہ سراؤں کے جنازے کو لے کر بڑی باتیں ہوتی ہیں کہ آپ کا جنازہ کب ادا ہوتا ہے، کون ادا کرتا ہے، کدھر دفناتے ہیں، آپ کی کوئی فیملی والے آتے ہیں، بہن بھائی ماں باپ آتے ہیں، یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ کی صرف کمیونٹی کے لوگ ہی ہوتے ہیں؟ کوئی جنازہ جا رہا ہو دور سے آپ اسیس کر سکتے ہیں یہ کس کا ہے، تو اسی طرح ہی جاتے ہیں جو ریلیجن سے ہو نا، الحمدللہ جس طرح ہم لوگ مسلمان ہیں، میرا مسلمانی طریقے سے ہوگا، مگر میں جس علاقے میں رہتی ہوں میرے وہ اہل علاقہ والا لے کے جائیں گے، خواجہ سرا تو نہیں ساتھ جا رہے ہوتے نا، تو اس لیے کسی کو کیا پتہ ایک مرد کا ہے، عورت کا ہے، کسی بچے کا، خواجہ سرا کا، جتنی طرح پوچھیں گے نہیں کسی سے، یا جس سے اہل علاقہ کو، طریقہ کار وہی ہے ایز اے انسان، کیونکہ کوئی حیوان تو نہیں ہے کہ اوپر سے گرے ہوئے تو نہیں ہے، ماں باپ کسی کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہیں نا سب لوگ، تو جنازے کا طریقہ وہی ہے جو ریلیجن کے حساب سے ہوتا ہے، تو یہ جا رہا ہوگا تو وہ کمیونٹی ساتھ نہیں ہوتی، اس لیے کسی کو کیا پتہ کس کا جنازہ۔